हसन साहब, हुकूमत PTI के साथ मुज़ाकरात से मुतालिक रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दिया है और कहा है कि हुकूमती इत्तेहादियों ने मुज़ाकरात में लचक दिखाई है, मुल्क की मफाद की खातिर एक बार फिर मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। क्या समझते हैं, एक बार फिर मुज़ाकरात का कोई नतीजा निकलेगा? देखें, अगर तो चीलों के घोंसलों से मांस निकल सकता है तो बिल्कुल नतीजा दे सकते हैं, अदरवाइज जो पहले हुआ था वही होगा। क्योंकि मज़ाकरात, ये वाले मज़ाकरात ख़ास तौर पे मुनाफ़क़त से ज़्यादा कुछ नहीं है। मेरा तो कंसिडर्ड ओपिनियन है, डे वन से है। उसकी वजह है कि बदनीयती यहाँ से देखी जा सकती है कि एक तरफ तो मकालमा, दूसरी तरफ मुक्केबाजी चल रही है, बंदे पकड़े जा रहे हैं, केसेस बन रहे हैं, छापे पड़ रहे हैं, एक तरफ डायलॉग, दूसरी तरफ ढांक सोटा। तो क्या इससे अंदाज़ा नहीं होता कि बदनीयती की क्या कैफियत है? अच्छा, यहाँ लाइटर नोट में आपको एक बात बताऊं, मैं वाज अ स्कूल गोइंग स्टूडेंट, बड़ी पुरानी बात है, हमारे लायलपुर में एक फिल्म रिलीज हुई, उसका नाम था किस किस बैंग बैंग। इट वाज बेसिकली ये एक कोई एक्शन टाइप मूवी थी। उसका जिस सिनेमा में वो रिलीज हुई, उसके मालिकान ने उसकी पब्लिसिटी के लिए किस किस बैंग बैंग, और लायलपुर बेचारे हम माड़े से लोग तो अंग्रेजी का हाथ तंग था, उन्होंने उसका तर्जुमा किया था बोसा बोसा ठा ठा। लोगों ने उसका मजीद तर्जुमा कर दिया अवाम ने, चुम्मी चुम्मी ठा ठा, किस किस बैंग बैंग, यानी एक तरफ जफियां पपियां, दूसरी तरफ छापे। तो ये तो सूरत हाल है, तो इसलिए आई डोंट थिंक। आगे बढ़ते हैं हसन साहब, बाज़ हल्के बिलावल भुट्टो के शंघाई ताउन तंजीम इजलास में शिरकत और भारत जाने पर तनकीद कर रहे हैं, जबकि साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि पाकिस्तान SCO का मेंबर है और ये एक अहम फोरम है, बिलावल भुट्टो के भारत जाने में कोई हर्ज नहीं है। आपका इस हवाले से क्या मौकिफ है, इस दौरे की क्या अहमियत है? नॉर्मली तो छछोरपन होता है ना, आपने अपने हरीफ के या अपना जो राइवल है पॉलिटिक्स में, उसकी हर चीज़ में आपने कीड़े डालने होते हैं। हमारे यहाँ ये हमारी तरबियत में ही नहीं है। मुझे लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह कहना बंद कर दिया, तो मैंने कहा मैंने ठेका लिया हुआ है किसी की मुखालफत का और किसी की मुवाफ़क़त का। औलाद के बारे में भी यही रवैया होना चाहिए, और होता है अच्छे पेरेंट्स का। वो अच्छा परफॉर्म करता है, बंदा कहता है सुभान अल्लाह, उसी बच्चे को अगली रिपोर्ट पे डांट पड़ती है कि ये तुमने क्या जक मारी। सो शाह महमूद कुरैशी साहब चूँकि एक सेन आदमी हैं, मैच्योर आदमी हैं, उन्होंने दुरुस्त बात की है, तो बिलावल भुट्टो के भारत जाने में डेफिनेटली कोई हर्ज नहीं है। इस दौरे की स्ट्रेटेजिक अहमियत है। फिर बिलावल को ये मौका भी मिला कि उसने भारत में बैठकर कहा कि कश्मीर पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ तब्दील नहीं होगा। तो इससे बढ़ के क्या हो सकता है? उसने तो कोई लचक ऐसा सच बुनियादी जो उसूल है हमारी, सही है या गलत है मैं नहीं जानता, जो हमारी खारजा पॉलिसी के बुनियादी उसूल हैं उनके तो मुताबिक उसने बात की है। और फिर उसने इस बात का भी हवाला दिया है कि हर मुसलमान को दहशतगर्द करार देने का प्रोपेगेंडा करती रहती है मोदी सरकार। तो मेरे नज़दीक तो दौरा बनता था और ठीक रहा है, ही कैरिड हिमसेल्फ वेरी वेल। मुझे तो नहीं उसमें कोई ऐसी बात नजर आती। बाकी शौकिया फनकारी क्या है, ये तो जो मर्जी कहें। वैसे हसन साहब, तो इमरान मसलन नमाज पढ़ रहा होगा, ये कहेंगे ये एक्सरसाइज कर रहा है, ये तो वर्जिश कर रहा है। तो इन लोगों का छोड़ो आप। कुरैशी साहब ने अच्छी बात की है। हसन साहब, वैसे बेशक बिलावल भुट्टो पर यह तनकीद भी हुई कि भारतीय वजीर खारजा जयशंकर ने उनसे हाथ मिलाने की बजाय नमस्ते का। तो यार ये डिसेंट, ये अजीबो गरीब लोग हैं, इतने सतही जिसका हिसाब कोई नहीं। आप आपस में आप हेलो आए करते और फलाना भाई, उस बंदे ने हर एक के साथ यही किया है, नमस्ते उनका सलाम है, तो कोई बात नहीं। आपने भी अगर जवाबन, अगर भुट्टो ने भी, बिलावल भुट्टो ने भी हाथ मिलाने की बजाय नमस्ते कहा, तो कटसी है, खूबसूरत बात है। ये छछोरे नहीं जानते कि चुन लाए ये क्या UN वगैरह में अमेरिका के जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे, ये जो भी मुझे नाम शाम भूल गए, वो चुन लाए ने हाथ आगे किया, उन्होंने हाथ मिलाने से इनकार कर दिया। इनकार किस तरह किया
ایک ہاتھ میں سگار تھا, اس نے چائے کا کپ اٹھا لیا کیفیٹیریا میں یا فلانا میٹنگ کے درمیان کو اس طرح کی بات. چوئن لائن نے یہ حرکت 3 بار کی, تیسری بار بندہ بریک کر گیا. یہ مطلب اپنے ملک کے لیے جب آپ کر رہے ہوتے ہو, نمستے کرٹسی, میرے پاس بے شمار ہندوستان سے لوگ رابطہ کرتے ہیں, ہمارا جو اپنا کوئی ماڑا موٹا جو سلسلہ ہے اس میں لوگ کرتے ہیں, تو میں تو ان کو پیار محبت سے اسی طرح جواب دیتا ہوں. مجھے اگر وہ نمستے کہہ دیتے ہیں تو نمستے کہہ دیا, گورا آپ کو ہیلو کرے آپ کہو وعلیکم السلام, نان سینس. یہ بہت ہی سطحی قسم کی اپروچ ہے. تو خیر ہے, اور اس کا نمستے والا جیسچر تو سب کے لیے تھا, کو بلاول کے لیے تھوڑی تھا. یہ نان ایشوز ہوتے ہیں, ان پہ ٹائم نہ ضائع کیا کریں, آپ بھی نہ ضائع کیا کریں. ٹھیک ہے صاحب, بڑے ایشوز کی طرف آ جاتے ہیں. نون لیگ کے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے الزام لگایا ہے کہ مفت آٹا اسکیم میں 20 ارب سے زائد کا گھپلا ہوا ہے, جبکہ وزیر اعظم کے مشیر برائے امور کشمیر قمر زمان کائرہ نے کہا ہے کہ 20 ارب کی کرپشن حکومت پر سنگین الزام ہے. شاہد خاقان عباسی سنجیدہ انسان ہے, بے بنیاد بات نہیں کرتے, کیا کہیں گے؟ یہ تو بات ٹھیک ہے, کائرہ صاحب نے ٹھیک بات کی ہے. شاہد خاقان عباسی ہمارے, اگر آپ کو لسٹ بناؤ 3-4 پولیٹیکل پارٹیز کی, باقیوں کا تو مجھے نہیں پتا, جو ہماری مین اسٹریم پارٹیز ہیں, پی ٹی آئی نمبر 1 2 3, چوتھی آپ کر لو پیپلز پارٹی ہے, نون لیگ بیچاری ایڑیاں رگڑ رہی ہے. تو بہرحال بات تو درست ہے. اس ملک کے سیاستدانوں کا اور ہمارا اوور آل کیریکٹر, صرف سیاستدانوں کا نہیں, ان کی بات میں اس لیے کرتا ہوں کہ وہ ووٹوں کی بھیک لے کے آئے ہوتے ہیں. کوئی جج جرنل جرنلسٹ فلانا ٹمکانا کو کاروباری یہ کو کام کرے, کو مینوفیکچر خباست کرے, کچھ وہ ٹالریبل ہے. ڈاکٹر کرے, انجینئر کرے, وہ میرے ووٹ پہ تو نہیں آیا. یہ لوگوں کے ووٹ پہ آنے کے باوجود ان کی جو ہڈیاں نوچتے ہیں نا, ان کے بچوں کے منہ سے نوالے چینتے ہیں, خون میرا اس بات پہ کھولتا ہے. سیاستدان کا تو the only claim to glory is vote bank. اچھا, تو یہ آٹے ہی کھائے ہیں انہوں نے جو بر اعظموں میں ان کی اتنی بڑی بڑی جائیدادیں ہیں, کئی بر اعظموں میں. دیکھو میرا آرگیومنٹ سمپل ہے, کبھی کوئی بولے ان میں سے جواب دے دے کہ جو شریف صاحب تھے ان کے والد, ان کے جو باقی بھائی, یہ 7 بھائی تھے, ان کے بیٹوں نے سوائے پالیٹکس کے کیا ہی کچھ نہیں. ایک ہول ٹائم کام ہے یہ, تو پروفیشنلز کو انگیج کر کے. سارے باقی بھائیوں کی اولادوں نے بھی ترقی کی, لیکن ان کا کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے. ان کے پاس کون سی گدڑ سنگی تھی. یہ دراصل سیاست نہیں, یہ صنعت اور تجارت کر رہے تھے. اس کی آڑ میں 20 ارب روپے, 22 جانے, رمضان کا مہینہ, حساب لینے والا کوئی نہیں. تو یہی یہ کلچر ہے ہمارا, وے آف لائف ہے. یہ جو اتنے پھول جاتے ہیں کوپوں کی طرح سال کے اندر اندر, میں نے جو مثال دی ہے کہ 7 بھائیوں کی اولاد ہے, سارے کاروباری بزنس مین ہیں, سب کا بیک گراؤنڈ ایک جیسا ہے, سب کی تربیت ایک جیسی ہے. ایک خاندان جو 100% پالیٹکس کر رہا ہے, وہ ضربیں اتنی کھا گیا. انہوں نے جو اتنی ترقی کی جتنی جائز ہوتی ہے کاروبار میں, جو ایک نیچرل ہوتی ہے کو گروتھ, وہ ان کا تھا. اچھا, الیکشن کمیشن نے 21 ارب انتخابات کے لیے مانگے, ادھر آٹے کی مد میں 20 پڑکا گئے. تو دس از واٹ پالیٹکس از. آتے کائے کے لیے. مجھے یہ بتاؤ, اس سے زیادہ گندا رذیل کام ہو کوئی نہیں سکتا. آنریبل آدمی موت کی بھیک نہیں مانگتا, یہ ووٹ مانگتے پھرتے ہیں. کائے کے لیے؟ اسمبلیاں, سیشن, بھاگے جاؤ, فلانا, ریلیاں, جلوس, کائے کے لیے؟ یہ عیدی ہیں سارے, یا اتنے ہزار عیدی, ملک کنگال ہو گیا. کیا کانٹرڈکشن ہے یہ, اپنی سمجھ میں نہیں آتی. ہاں, اگر ہم یہ کہیں کہ آپ نے دہاڑیاں اور دہاڑے لگانے کے لیے آنا ہوتا ہے, پھر بات پھر بالکل آنا چاہیے. پھر آپ وہ جو گولڈ رش میں ہوتا تھا وہ ٹھیک ہے, وہ جان کی بازی لگاؤ. ادروائز کیا ضرورت ہے یار کسی کو. غیر ضروری طور پہ بلا وجہ بندہ اپنے جسم پہ خارش نہیں کرتا, اٹھ کے واش روم تک نہیں جاتا آدمی, کہ جو بھاگے پھرتے ہیں. تو کیوں یہ میرے اور آپ کے اتنے ہمدرد کیسے ہیں؟